बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त नाज़रीन जो पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है और जो बगावतें हो रही हैं, पहले तो बगावतें हो रही थीं अपोजिशन जमातों में, अपोजिशन टूट फूट गई और आज बाकायदा तौर पे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ऐलान भी कर दिया, इस्तीफ़े कबूल कर लिए पीपल्स पार्टी और ANP के, और उन ओहदों पर नए तकर्रियाँ भी हो गई, तैनातियाँ भी होंगी। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब को सेक्रेटरी इत्तलात मुकर्रर कर दिया PDM का, जबकि दूसरी जानिब PTI के अंदर भी बगावतें हो रही हैं और प्रेशर ग्रुप्स बन रहे हैं और बाकायदा खुलकर सामने आ गए हैं। फिर अकाउंटेबिलिटी का एक PTI का तसव्वुर था, अकाउंटेबिलिटी तो नहीं हो रही, और जिसको भी हाथ लगाने की कोशिश करते हैं, जिसको भी पकड़ने की कोशिश करते हैं, उसका पूरा कबीला उसको बचा लेता है। तो ये सारी सिचुएशन है। कुछ और ख़बरें भी होंगी, तो इसके लिए हमने जहमत दी है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जनाब शाह फरमान साहब को। उनसे पूछते हैं कि उनके पास कोई इलाज है या इसी तरीके से अपाहज अंदाज में ही ये गवर्नमेंट चलाई जानी है और कोई तब्दीली भी नहीं ला रहे। तो तब्दीली नहीं ला रहे तो फिर हुकूमत का फ़ायदा क्या है, ये कुछ सवालात इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, ये बताएं, सबसे पहले जहांगीर खान तरीन से शुरू करते हैं। जहांगीर खान तरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत ही अहम असासे थे और कहते हैं कि अभी भी हैं। और फिर क्या हुआ, फिर शुगर क्राइसिस हुआ, फिर आटा क्राइसिस हुआ, और बजाय इसके कि उन्होंने वो कहते कि ठीक है जी मैं कानून के सामने पेश होता हूँ और तैयार हूँ, लेकिन एक प्रेशर ग्रुप अच्छा खासा बन गया और 30 लोग हैं उनके साथ, 30 से 40 लोग, और वो कल सरेआम वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुँच गए और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को ब्लैकमेल करते रहे। तो जहांगीर खान तरीन साहब को आप कितना जानते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो साबिर मैं आपको बताऊं, अगर जहांगीर खान तरीन ये सुन रहे हैं तो मैं तो अपनी बात हर जगह कर जाता हूं, टाक टुक भी उसके साथ हो जाती है, लेकिन मैंने हमेशा उनकी बड़ी कदर की है, बड़ी इज़्ज़त की। और आज मैं एक बात कर रहा हूं कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब भी अगर सुन रहे हैं और जहांगीर खान भी सुन रहे हैं, और आपको भी बता रहा हूं कि आप उनसे कंफर्म भी कर सकते हैं कि जब सुप्रीम कोर्ट ने जहांगीर खान तरीन को डिस्क्वालीफाई किया तो मैं खान साहब की तरफ पहुंचा। मैं खान साहब से एक रिक्वेस्ट की कि अभी जहांगीर खान के पास रिव्यू पिटीशन का चांस है, तो मेरी ये दरख्वास्त है कि जहांगीर खान तरीन को आप सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से ना हटाएं और ये ओहदा वेकेंट छोड़ दे जब तक जहांगीर खान तरीन का फाइनल फैसला नहीं होता। इतने में कोई 10 मिनट बाद जहांगीर खान तरीन, उसके साथ ओन चौधरी, मेरे ख्याल में कि अलीम खान साहब भी थे, वो आए और खान ने वही फैसला सुनाया कि जहांगीर खान जब तक आप रिव्यू पिटीशन में नहीं जाते हम आपकी जगह किसी को अपॉइंट नहीं करेंगे। ये शाह फरमान ने मुझे बात बताई है और मुझे पसंद आई है, और जहांगीर खान भी इस बात के गवाह है। तो बड़ा सिंपल है कि पार्टी में एक सीनियर बंदे को आपने जो रिस्पेक्ट देनी होती है वो है। लेकिन इस वक्त जो सिलसिला जारी है, चूँकि मैं रियासत को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, मैं सिस्टम के ऊपर बात करूँगा, मैं किसी इंडिविजुअल के ऊपर या बात नहीं करूँगा, सिस्टम के ऊपर बात करूँगा। और अगर आपको याद हो तो जब PTI की हुकूमत बनी तो और चीज़ें ठीक नहीं हो पा रही थी, तो हमने आज से 2 साल पहले एक प्रोग्राम किया था कि अगर ठीक नहीं हो पा रही तो मामला सिस्टम का है। सिस्टम के अंदर अगर कोई गलती है, इस वक्त दुनिया में कोई 126 ममालिक के अंदर डेमोक्रेसी हैं और उसके अंदर कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जहां पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम से लोग पार्लिमानी की तरफ गए हों, हमेशा पार्लिमानी निज़ाम से। तो उसके लिए तो गवर्नर साहब, अगर आपने पार्लिमानी से सदारती निज़ाम की तरफ जाना है या पार्लिमानी निज़ाम से सेमी सदारती की तरफ जाना है, तो उसके लिए तो आपको पार्लिमान से ही रजू करना पड़ेगा। यही तो इसी के ऊपर फिर हमारी बात हुई, इसी के, अगर आपको याद हो, इसी पर हमारी बात हुई। और उस जब ये डिबेट चली तो लोगों ने और लीगल एक्सपर्ट ने बात की कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए, 2/3 मेजॉरिटी चाहिए। तो मैंने उस वक्त भी बात की थी कि हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 48 के अंदर क्लास 6 के अंदर ये मौजूद है कि प्राइम मिनिस्टर किसी भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को रेफरेंडम के लिए पेश कर सकते हैं पार्लियामेंट को। यानी प्राइम मिनिस्टर का एक इख्तियार है, ज्वाइंट सेशन बुला लिया,
اور بتا دیا کہ میں پریزیڈنشل سسٹم ملک کے لیے سمجھتا ہوں. لیکن گورنر صاحب وہاں پہ آپ کی میجورٹی ہے. وہ تو بات کی بات ہے, میں سسٹم کے اوپر بات کر رہا ہوں. یہ پرائم منسٹر صاحب کر سکتے ہیں کہ جوائنٹ سیشن کو بلا کے وہ اس کے سامنے رکھتے ہیں کہ مرضی آپ کی, لیکن میں یہ چاہتا ہوں اس پہ ریفرینڈم ہو. ادھر پرائم منسٹر کا اختیار ختم ہو جاتا ہے, پارلیمنٹ کا آ جاتا ہے. ایک بندے کی میجورٹی سے وہ تو یہ اپروو کر سکتے ہیں. اگر اپروو کر جائیں کہ اس پہ ریفرینڈم ہونا چاہیے تو پھر تیسرا اختیار عوام ڈائریکٹ استعمال کریں گے ریفرینڈم کی صورت میں. تو دو باتیں ہوئی, ایک یہ کہ اگر سسٹم کے اندر خرابی ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ سسٹم میں خرابی ہے؟ بالکل ہے. میں آج اس وقت میں نے یہ دو باتیں کی, آپ لوگ اکاؤنٹیبلٹی کرنے میں ناکام. میں اس کے اوپر آتا ہوں. اس وقت میں نے دو باتیں کی تھی کہ اگر سسٹم میں خرابی ہے تو سسٹم تبدیل کیا جا سکتا ہے. کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ اس آئین کے اندر طریقہ کار موجود ہے. یہ بات ہوئی تھی. آپ نے میرے سے سوال کیا تھا کہ آپ کون سا سسٹم. میں نے کہا ذاتی طور پر میں پریزیڈنشل سسٹم کے حق میں ہوں. آج میں اس سارے کرائسس کے حوالے سے میں کسی آٹا مافیا, شوگر مافیا, کسی کارٹل, کسی کے خلاف بات نہیں کرتا, نہ ان کی بات کرتا. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اگر شوگر, فار ایگزامپل شوگر کی بات چل رہی ہے تو چلو میں شوگر کی بات کر لیتا ہوں. اگر پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ 120, 122, 125 بلین بل, آپ نے انہی کارٹلز کو قابو کرنے کے لیے سسٹم تبدیل کرنا ہے نا. اچھا میں اسی پہ آتا ہوں. آپ مجھے یہ بتائیں صاحب, میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ جو انکوائری ہوئی ہیں 20-22 FIRs ہیں, اگر 125 ارب روپے کی کہیں ایک, چاہے آٹا کے اندر ہو, چینی کے اندر ہو, کہیں سٹیل مل کے اندر ہو, یا یہ کہ جدھر بھی ہو, اگر آپ وہاں کوئی لوگ 20-22 ارب روپے لگا کے 30-40 MNAs, میں یہ نہیں کہہ رہا یہ جو ہو رہا ہے, میں جنرلی بات کر رہا ہوں, اگر وہ اگر آپ کے 30-40 MNAs اینی کارٹلز کے ہاتھ چڑھ جائیں اور اگر وہ گورنمنٹ کو گراتے ہیں اس پارلیمانی نظام میں, تو پھر لوگ یہ سمجھنا چھوڑ دیں کہ اس ملک کے اندر کارٹلز اور مافیا ختم ہو سکتے ہیں. کیونکہ تو آپ JKT کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ 30-40 لوگ جو ہیں, نہیں میں JKT کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی ایشو ہو کرپشن کا, وہاں اگر آپ مافیا کو چیلنج کریں, مافیا کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ آپ کے گروپ بنا سکے, اور پارلیمانی نظام کے اندر ایک تو کارٹلز ہیں پرائیویٹ, ایک ہیں اداروں کی صورت میں. مجھے آپ یہ بتائیں کتنے فلور ملز ہیں جو میرٹ پہ ملے ہیں, سیاسی طور پر نہیں ملے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ سارے شوگر مل سیاستدانوں کی کیوں ہیں, اور اگر خود ڈائریکٹ کوئی سیاستدان نہیں ہے تو اس کا فرنٹ مین سیاستدان ہے, وہ اس کے اپنے MNAs بیٹھے ہوئے ہیں, MPAs بیٹھے ہوئے ہیں. تو مجھے تو دیکھیں نا, یا تو کوئی بندہ ڈائریکٹلی پولیٹیکل بندہ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کارٹلز اس وقت حکومت گرا سکتے ہیں یا گرانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اگر اس وقت کوئی 8-9 کی میجورٹی ہے PTI کی کولیشن کو ملا کے, جی ہاں, اگر کولیشن پارٹنر کہیں ایک طرف ہو جائے, یا اگر آپ سے وہ 15 MNAs خرید لیں, نہیں وہ 11 MNAs تو کل گئے تھے تو ٹھیک ہے نا, تو اگر 11 MNAs خرید لے, تو اگر کوئی کسی کرپشن کے ایشو کے اوپر گورنمنٹ گرا سکتا ہو, تو غریب آدمی کو میں یہ آج بتا دوں کہ ان کے لیے کچھ اچھا نہیں ہونے والا. اس نظام کے اندر جہاں آپ کے کارٹل اور آپ کے مافیا, آپ کے MNAs, تو ان کارٹلز کو شاہ فرمان صاحب ٹکٹس کیوں دیے؟ دیکھیں, ان شوگر ملز اونرز کو ٹکٹ کیوں دیے؟ دیکھیں, ان فلور مل مالکان کو ٹکٹ کیوں دیے؟ دیکھیں میری بات, ان کو وزیر کیوں بنایا؟ میں اسی پہ آتا ہوں. ATM مشینیں کیوں اختیار کی؟ میں اسی میں بتاتا ہوں. جی, یہی نظام. چودھری صاحب بھی کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں, لیکن چودھری صاحب کے سوال سے پہلے میں ذرا ایک بات کروں تاکہ چودھری صاحب کو بھی آسان. جی, میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں, فرانس اور برطانیہ کا آپس میں ایک ہی بارڈر ہے تقریباً, جی ہاں, ایک جغرافی ہے, ایک کلچر ہے, ایجوکیشن ایک جیسا ہے, ماحول ایک جیسا ہے. برطانیہ کے اندر وہ
کسٹم ٹریڈیشن وائلیٹ نہیں کرتے, وہاں کوئی غلط کام نہیں ہو رہا. جنرل ڈی گال سے پہلے 1960 کی میں بات کر رہا ہوں, فرانس کے اندر اتنی ہارس ٹریڈنگ ہوتی تھی اور اتنے ایمنیز ان کے بک جاتے تھے کہ ایوریج حکومت تقریباً 9 مہینے چلتی تھی. کتنی؟ 9 مہینے. جنرل ڈی گال نے آ کے ایک امینڈمنٹ انٹروڈیوس کرایا, اس کو سیمائی پریزیڈنشل بنایا, سٹیبلٹی آ گئی. میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کہاں سے انڈیویجولز ڈھونڈیں گے. دوسری ایک تو یہ ہے کہ پریزیڈنشل سسٹم کے اندر اس وقت اگر آپ 25 سال سے اوپر کے بندے کو آپ منسٹر بنا سکتے ہیں تو اس وقت 7-8 کروڑ بندے آپ کے ایلیجیبل ہیں منسٹر بننے کے لیے, وجہ اس کے کہ آپ زبردست, اور اس وقت آپ 180 بندوں میں آپ بنا رہے ہیں کیبنٹ. تو ایک تو ایفیشنسی آف دا گورنمنٹ ہے. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus kiel ze ODN Reznach Disney World zus par an.